अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टॉक स्टोरी के साथ मैं हूं आपकी मेजबान अमारा खान। हम देख रहे हैं कि आपके पास मेजोरिटी जो सी है ओपोजिशन है ही नहीं है। ये तो ऐसा है कि जैसे कि जबरदस्ती कोई काम किया जा रहा है ना। जरदारी साहब एक बड़े ही मंजे हुए सियासतदान है। 70 सालों के बदले जो थे ना वो नून लीग से ले लिए। उन्होंने नून लीग की जो सियासत है ना हमारा वो खत्म करके रखा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टॉक स्टोरी के साथ मैं हूं आपकी मेजबान अमारा खान। नाज़रीन, पाकिस्तान बैक वक्त कई बहरानों से गुजर रहा है और मौजूदा हालात में एक नए बहरान यानी अदलिया का बहरान सामने आ चुका है। अदालती इस्लाहात का बिल पार्लियामेंट से मंजूर करवा लिया गया और उसके बाद में सेनेट में भी इसको पास करवा लिया गया, लेकिन सदर अलवी ने इसको मंजूर करने से इनकार कर दिया। ये सब हालात किधर जा रहे हैं और क्यों जा रहे हैं, इस सब पे बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर साफी और तजिया नगार आसिम अमीन साहब। जी सर, आप किधर देख रहे हैं हालात, आखिर किधर ये ऊंट बैठेगा जाकर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये कुछ तो होना था। ये है एक सिलसिलेवार जो किसको कहते हैं ना, एक किस्तवार खेल, ये वो है। देखिए, करारदाद मंजूर हुई, बिल पास हुआ, तो वो आखिरकार जाना सदर के पास ही था। तो सदर के पास इतने अख्तियारात हैं कि उसे मंजूर करें या रिजेक्ट करें, ठीक है। और एक उसके अलावा एक प्रोसीजर होता है कि 14 दिन के अंदर अंदर सदर ने उसको पास करना है। नहीं तो वो बिल जो है उसके बाद अगर 14 दिन वो अपने पास रख लेते हैं तो उसके बावजूद खुद ही वो बिल जो है वो मंजूर हो जाएगा। या दूसरी ऑप्शन सदर पाकिस्तान के पास ये होती है कि उस पे इतराजात लगाएं, जैसा कि उन्होंने किया। उन्होंने कहा कि इस पे नजरसानी करिए, आप जो है हमारी ये पाक अदलिया है इसके ऊपर ऐसे बिल जो है वो मंजूर ना करें कि जिसमें हमारे अदारों के खिलाफ ऐसी एक प्रोपेगेंडा, एक सिलसिला शुरू हो जाए कि जिससे पूरी दुनिया हमारा मजाक बना के रख दे कि इन लोगों ने तो अपने अदारों को भी नहीं छोड़ा। और सर एक बड़ा लफ्ज उन्होंने मसनूई का लफ्ज इस्तेमाल किया, उनका ये बिल मसनूई है, ये असल बिल ही नहीं लग रहा, मसनूई चीज लग रही है। देखिए, काम तो उन्होंने ऐसे किया ना। आप देख रहे हैं कि आपके पास मेजोरिटी जो सी है ओपोजिशन है ही नहीं है। आपका अवान जो है वो 372 लोगों पे मुश्तमिल है और आप 42 लोगों से आप करारदाद पेश करवाते हैं, उसे मंजूर करवाते हैं। ये तो ऐसा है कि जैसे कि जबरदस्ती कोई काम किया जा रहा है ना। तो उन्होंने बिल्कुल ठीक किया कि ऐसा नहीं होना चाहिए, ये आप गलत कर रहे हैं, ये काम जो है नहीं करना चाहिए आप लोगों को। लेकिन बदकिस्मती है, हमारे जो हुक्मरान हैं उनको सिर्फ अपने अपने मफादात पड़े हैं। वो चाहते हैं कि हम इलेक्शन ना करवाएं इस मुल्क में और जितना भी टाइम इसको आगे हम लेके जा सके वो ले जाएं। तो ये सारी सूरत है। और सर वो एक और मैं बात इसमें ऐड करना चाहूंगी कि उसमें ना ही वजीर आजम के सिग्नेचर हैं, ना ही उसमें लीडर ऑफ ओपोजिशन के सिग्नेचर हैं, ना इंटीरियर मिनिस्टर के सिग्नेचर हैं और ना ही वजीर कानून के। यानी कि वो तो एक जैसे कोई बच्चों वाला मजाक है। अब ये ना आप आगे देखिएगा आप होता क्या। आपने जो ओपोजिशन लीडर है राजा रियाज साहब की तकरीर आपने सुन ली होगी कि 2 दिन पहले उन्होंने किया क्या है। उन्हें फ्लोर पे खड़े होके वो पीपल पार्टी, MQM, नून लीग सबको अच्छी खासी तनकीद की है कि जब मैं इमरान खान के खिलाफ था तब तो आप मुझे कह रहे थे कि जी राजा रियाज जो काम आपने कर दिया है वो पाकिस्तान के सुनहरी अल्फाजों में लिखा जाएगा। तो आज जब सीटों की बारी आई है तकसीम की, मैं आपको कह रहा हूँ कि नून लीग मुझे सीटें दे, तो आप मेरी तरफ कहते हैं अच्छा जी सोच के बताएंगे। तो अब आपको राजा रियाज नजर नहीं आता। और उसके बाद आप हमारा देखिएगा, कल पीपल पार्टी का कोर कमेटी का इजलास हुआ है। उसमें जरदारी साहब ने बहुत सी अच्छी बातें की हैं। जरदारी साहब आपको पता है कि मने हुए सियासतदान हैं। उन्होंने कहा है कि हम इस चीज पे एग्री करते हैं कि आप पूरे पाकिस्तान में इलेक्शन एक टाइम पे करवा लें। ठीक हो गया जी। सर पीपल्स पार्टी की बात हो रही है तो देखिए ये भी एक अहम पॉइंट है कि पीपल्स पार्टी के किसी भी सियासतदान ने उस बिल पे सिग्नेचर नहीं किया, बिलावल भुट्टो समेत। तो और उनके जो वुकला हैं उनके भी आए दिन बयान सामने आ रहे हैं। तो आप उसको किस तरीके से देख रहे हैं जबकि वो PDM का बहुत अहम हिस्सा है? मैं आपको बताऊं, जरदारी साहब एक बड़े ही मंजे हुए सियासतदान है। उन्होंने ना अपने सारे 70 सालों के बदले जो थे ना वो नून लीग से ले लिए। उन्होंने ऐसी कबर तैयार कर दी है, अब सिर्फ और सिर्फ नून लीग को उतारना बीच में रह गया है। उसने जो बदले इन्होंने किया हुआ था ना शहबाज शरीफ
اور نواز شریف نے جو بیانات دیے ہوئے تھے زرداری اس کی فیملی کے بارے میں وہ سارے بدلے انہوں نے لے لیے ہیں. انہوں نے نون لیگ کی جو سیاست ہے نا ہمارا وہ ختم کر کے رکھ دی ہے. اچھا. وہ اتنے سمجھدار طریقے سے وہ ساری گیم کو کھیلے ہیں اور انہوں نے نون لیگ کی اس کے کندھے پہ بندوق رکھ کے وہ اپنے سارے کام انہوں نے کروائے ہیں کہ اینڈ جو سارا کا سارا پھندا تھا نا وہ شہباز شریف کے گلے میں آ کے لگ گیا. ٹھیک ہو گیا. تو یہ دیکھیں کہ ان کے جو وکلا تھے وہ پچھلے 15 دن سے انہوں نے بیانات لطیف کھوسہ صاحب نے رضا ربانی صاحب نے اور اقتدار حسن صاحب نے دینے شروع کر دیے تھے کہ یہ جو نون لیگ کر رہی ہے یہ سراسر غلط کر رہی ہے. الیکشن 90 دن میں ہی ہونے ہیں یہ ہمارا قانون کہتا ہے یہ ہمارا آئین کہتا ہے. اس سے اوپر جائیں گے تو ہمیں ضلالت ملے گی رسوائی ملے گی. تو اس میں دو رائے کوئی نہیں تھی. تو آپ دیکھ لیں کہ زرداری صاحب نے یہ بہت اچھی بات کی ہے کہ جی ہم ساری سیاسی جماعتیں آپس میں بیٹھتی ہیں اور مل کے ایک ڈیٹ کو سلیکٹ کرتی ہیں اور جو ہے اس کے اوپر الیکشن کرواتے ہیں. دیکھیں اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اگر یہ پنجاب اور کے پی کے میں الیکشن ہوتا ہے عمران خان جیت جاتا ہے تو اس کے بعد وہ ان کو باقی صوبوں میں جیتنے نہیں دے گا. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن ایک بات یہ بھی ایک سچ حقیقت ہے کہ جو ووٹ بینک سندھ کے اندر کراچی کے اندر پیپل پارٹی کا ہے اس کو ڈیمیج ضرور کیا جا سکتا ہے لیکن اس کو ایسا نہیں کر سکتا عمران خان بھی کہ اس کو کلین سلیپ کر دے کہ اس میں اپنی حکومت بنا سکے. ایسا پاسبل نہیں ہے. ان کی بہت زیادہ گریپ ہے بہت سارا آپ کو پتا ہے کراچی ان کا گڑھ ہے اور اس کو چھیننا بہت مشکل کام ہے. یہ تو اللہ ہی بتائے گا آنے والا ٹائم کیا ہوگا لیکن بہت مشکل ہے. اچھا سر کل ایک بہت اہم قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا جس میں ہماری جو ہے افواج جو تھے ان کے سربراہ بھی شامل تھے اور اہم سیاستدان اور حکومت کے اراکین بھی شامل تھے. اس میں کہا گیا کہ قومی معاملات میں کسی کے دباؤ میں نہیں آئیں گے. ہمیں پاک فوج کو اپنی سلام پیش کرنا چاہیے. دیکھیں یہ پاک فوج جو سی ہے نا اس کو سیاست میں نہیں گھسیٹنا چاہیے نہیں لانا چاہیے. بس قسمتی ہے یہ حکمرانوں کے جب گلوں میں پڑتے ہیں نا بندے تو یہ پھر بھاگتے ہیں ان کی طرف جاتے ہیں بچاؤ بچاؤ بچاؤ. ہماری جو فوج ہے اس کی بہت رسپیکٹ ہے اس کو کبھی عوام کے سامنے نہیں آنا چاہیے. یہ سیاست ہے. اور اسی طرح ہمارے آرمی چیف نے بولا کہ جی آپ ہمیں اس سیاست سے دور رکھیں ہم اپنی عوام کے سامنے قطر نہیں جائیں گے. جہاں کوئی ایسا دہشت گردی کا مسئلہ ہے یا امن اور سلامتی کا مسئلہ ہے وہاں ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. وہاں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہم آپ سے پیچھے ہیں. لیکن جہاں سیاست کا مسئلہ ہے آپ کے اپنی لڑائیاں ہیں اس کو آپ خود ختم کریں اس میں ہمیں نہ گھسیٹیں. تو اس پہ ہمیں پاک فوج اور باقی ہمارے اداروں پہ اپریشیٹ کرنا چاہیے. ان کو ہمیں یہ جو فیصلہ انہوں نے کیا ہے اس پہ ان کو ہمیں سلام پیش کرنا چاہیے. یہ ایک بہت اچھا فیصلہ تھا. جی ناظرین آپ نے عاصم امین صاحب کی باتیں سنی. ملک کے تمام ستون جب تک اپنا کام کریں گے اور دوسرے لوگ انہیں کام کرنے دیں گے جب تک ہمارا ملک بڑے اچھے طریقے سے چلے گا اور پاکستان ترقی کرے گا. اپنی میزبان امارا خان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. مزید ایسی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو کریں پریس تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے.